बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आप की खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, आपकी मोहब्बत हमें इस बात के ऊपर उभारती रहती है कि हम नए से नए टॉपिक जो है वो आपके लिए लेके आएँ। नई से नई रिसर्च, नई से नई चीज़ें जो आम लोगों तक नहीं पहुँची हुई, हालांकि वो हमारी किताबों में मौजूद हैं, हालांकि वो हमारे जो है वो पुराने दौर में इस्तेमाल भी उनका होता रहा है। लोग क़ियाफ़ा शनासी करते रहे हैं, चेहरे को देख के तबीयत को पहचान लेते थे, हाथों की शेप को, पैरों की शेप के ऊपर देख के लोगों को पहचान लेते थे। इसके ऊपर हमने पहले भी वीडियोस की। हमने जो है वो चेहरा शनासी की बात की, हमने फोरहेड की बात की, हमने पाँव की जो है वो उंगलियों की शेप की बात की। अब बात करने जा रहे हैं हाथ की उंगलियों की शेप की। इसके ऊपर बात करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को लाजमी पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। वीडियोस को लाइक एंड शेयर भी करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास ऐसे ही हमें अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में पहुंचाते रहें। अब बात करते हैं कि आपकी उंगलियों की शेप जो होती है वो आपकी पर्सनैलिटी के बारे में क्या बताती है। उंगलियों की जो आज तक शेप्स जो हैं वो डिस्कवर की गई हैं वो 3 हैं। एक स्ट्रेट फिंगर्स यानी बिल्कुल सीधी उंगलियां, एक पॉइंटी फिंगर्स वो थोड़ी सी टेढ़ी होती हैं, और एक जो है वो नक्कल्ड यानी जिसमें वो नक्कल्स होती हैं कुछ थोड़ी कहीं ऊंची कहीं नीची, तो वो जो है ना वो अनइवन उंगलियां जो होती हैं। इन तीनों शेप्स के बारे में क्या कहते हैं, कैसे होता है, इसके ऊपर बात करते हैं। क्योंकि ये जो उंगलियां हैं और हाथ हैं ये बेसिकली इंसान के पर्सनालिटी ट्रेट्स को, उसकी लाइफ को बहुत ज़्यादा जो है वो समझाते हैं। इसके पीछे मैं भी काफ़ी सालों से रिसर्च कर रहा हूँ, बहुत सारी जो है वो इसके पीछे रेफरेंस बुक्स हैं, बहुत सारी दुनिया की रिसर्चेस हैं, दुनिया के बड़े बड़े लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो 20 साल तकरीबन मुझे भी हो गए हैं कि इस पर्सनालिटी ट्रेट्स के ऊपर काम करते हुए। तो जो कुछ मुझे समझ आता है उसकी रोशनी में जो बेस्ट ऑफ माई नॉलेज है वो आपसे शेयर करता हूँ। क्योंकि उंगलियों की शेप को देख के आपको इंसान की ज़हनियत का अंदाज़ा हो जाता है कि वो सोचता कैसे है, महसूस कैसे करता है, बर्ताव कैसे करता है। ये मुख्तलिफ हमने इसके ऊपर जो है ना अपने मुख्तलिफ जायचों को देखते हुए टेस्ट भी किए, लोगों को मुख्तलिफ सवाल पूछते रहे, उनके जवाबों से चीज़ों को जो है वो करते रहे। इसलिए बहुत सारी चीज़ें जिसे हम सेल्फ डिस्कवरी कहते हैं वो आपकी बॉडी की शेप्स में होती हैं। आपके करियर के इंतखाब के लिए भी आपकी बॉडी शेप्स जो हैं वो अहम होती हैं। रिश्तों के लिए ख़ास तौर पे आपकी रिश्तों की कंपैटिबिलिटी तो खैर बहुत ज़्यादा एहतियात से देखने वाली चीज़ है, क्योंकि हमारे यहाँ होता ये है कि बस जल्दबाजी में जो रिश्ता आया वो कर दिया, और फिर बेटियों को या बाज़ औक़ात बेटों को भी जो है वो मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि पर्सनैलिटी ट्रेट्स ही नहीं मिल रहे होते, पर्सनैलिटी की चीज़ें ही नहीं मिल रही होती। फिर बाद में बड़े काम करने से बेहतर ये नहीं है कि शादी पे लाखों रुपया लगा दिया और उसके बाद परेशानी हुई, तो कहीं इस को करने से पहले ही देख लें, तो ये ज़रूरी होता है। इसी तरह बहुत सारे साइकोलॉजिकल मसाइल होते हैं जो आपकी पर्सनैलिटी में ज़ाहिर हो जाते हैं, आपकी बॉडी शेप्स में। अब अगर आपकी पर्सनैलिटी को आप समझ जाएँ तो फिर आपके लिए सबसे ज़्यादा आसान होता है कि अपना मौजू कैरियर है उसका जो है वो कर सकें। मुलाज़मत करनी है, कारोबार करना है, आपकी पर्सनैलिटी ट्रेट्स को, आपकी पर्सनैलिटी जो है ना वो आपकी पर्सनैलिटी को, आपकी बॉडी शेप को देख के बहुत सारी चीज़ें देखी जा सकती हैं। आपकी बॉडी को देख के ये भी जाना जा सकता है कि आपका दुनिया को देखने का नज़रिया क्या है। आप सेंसिटिव हैं, आप जो है वो इंट्यूटिव हैं, आप ओवर रिएक्टिव हैं, क्या है? फ़ैसले करने का तरीका जो है वो क्या है? उसमें आपको जो पर्सनैलिटी जो ट्रेट्स हैं उनको समझें तो आपको समझ आती है। और फिर सबसे ज़्यादा अगर आपने बिज़नेस करना है तो बिज़नेस करने से पहले आप ये तो देखते हैं कि इसके पास इतने पैसे हैं, ये भागेगा नहीं, ये नहीं होगा, इसकी गारंटीज़ क्या हैं। तो पर्सनैलिटी शेप्स को देख के, क्योंकि जापान में इस वक्त ये काम बहुत तेज़ी से हो रहा है और जापान में ये लोग जो है पर्सनैलिटी ट्रेट्स को देख के काम कर रहे हैं। इसके अलावा जो है वो कुछ और मुल्कों में भी ये चीज़ें पर्सनैलिटी ट्रेट्स ख़ास तौर के ऊपर देखना जो है वो शुरू हो गया। वो ब्लड के ग्रुप्स के भी चीज़ें देख लेते हैं, वो बॉडी की शेप से भी देख लेते हैं। इसलिए वहाँ पर ना बिज़नेस की जो है ना वो पार्टनरशिप्स को बहुत जल्दी टूटती हैं, ना उनकी लाइफ पार्टनरशिप्स को बहुत जल्दी टूटती हैं, क्योंकि इसके पीछे उनका तजर्बा सारी होती है। अब एक एक करके इन तीनों चीज़ों के बारे में बात करते हैं। यानी सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रेट फिंगर, यानी किसी एक बंदे की जिसकी उंगलियां बिल्कुल सीधी होती हैं, ऐसे हाथ रखे तो उसकी उंगलियां सीधी हैं, तो उसकी ट्रेट्स जो हैं वो क्या है। उसके बाद पॉइंटी फिंगर की भी बात करते हैं और नकल की भी बात करते हैं। स्ट्रेट फिंगर जो है ये आप समझ लें कि जिनमें जो स्ट्रेट फिंगर्स होती हैं उनमें कहीं ना कहीं तन्हाई छुपी हुई ज़रूर होती है। वो कहीं ना कहीं अपने अंदर हल्का सा, ज़्यादा नहीं, अपने ऊपर को ओवरकम कर लें, दुनिया में घुल मिल जाएं,
وہ کہیں نہ کہیں تنہا ضرور ہوتے ہیں، مسکراتے بہت ہیں لیکن اندر سے اپنے دکھ کے اوپر ان کے اپنے اندر سے ان کو احساس ضرور ہوتا ہے۔ ان کی زندگی کے بارے میں جو ان کا رجحان ہے وہ پریکٹیکل لائف جیتے ہیں، پریکٹیکلٹی کی دنیا میں رہتے ہیں، فینٹیسیز میں بہت زیادہ نہیں جاتے۔ ان کا زندگی گزارنے کا انداز بڑا بیلنسڈ، بڑا ریئلسٹک ہوتا ہے۔ یہ لوگ واقع ہی میں قابل اعتماد لوگ ہوتے ہیں، بڑے دلیر لوگ ہوتے ہیں، شخصیت بہت اچھی ہوتی ہے، اور خاص طور پہ اگر آپ ان سے کوئی مشورہ لیں، جن کی فنگرز بالکل اسٹریٹ ہیں، تو وہ آپ کو بہت اچھا مشورہ دیتے ہیں، آپ کو ادھر ادھر الجھانے کی بجائے ڈائریکٹ بات کرتے ہیں، اور اپنے جذبات کی بجائے غیر جانبدار ہو کے، یعنی اگر کہیں ایسا کوئی مشورہ ان سے مانگ لیں کہ جو ان کے جو ہے وہ چیزوں کے ساتھ میچ کرتا ہو، تو یہ اپنا کو فائدہ اپنا نقصان دیکھے بغیر آپ کو ایگزیکٹ جو ہے نا وہ بات بتائیں گے۔ یہ لوگ تھوڑے سے اوور ریئیکٹیو بھی ہوتے ہیں، بعض اوقات غصہ بھی ان کو زیادہ آ جاتا ہے، لیکن یہ جو ہے نا یہ کسی بھی میلو ڈراما یا اس قسم کی چیزوں کو پسند نہیں کرتے، چغلی کو بالکل پسند نہیں کرتے۔ یہ اپنی زندگی میں کچھ سیکریٹو بھی ہوتے ہیں، اپنی زندگی کی بہت ساری باتیں لوگوں سے شیئر نہیں کرتے، ان کو سمجھنا لوگوں کے لیے ذرا مشکل ہوتا ہے، بہت جلدی رد عمل نہیں دیتے، بیرونی اثرات سے متاثر نہیں ہوتے، اور دوسرا یہ لوگ اپنے جذبات چھپانے میں بڑے ماہر ہوتے ہیں، باہر سے بڑے پرسکون ہوتے ہیں، اور لوگوں کو بہت زیادہ اپنے قریب بھی نہیں آنے دیتے۔ لوگوں کو لگتا ہے کہ بڑے سرد میں ہے یا بڑے دور رہیں آپ سے، لیکن بڑے قریب ہوتے ہیں یہ لوگ۔ اگر آپ ان کے دل میں جھانکیں تو یہ بہت شاندار لوگ ہوتے ہیں، صاف گو ہوتے ہیں، اس لیے بہت زیادہ لوگ ان کو جو ہے نا ان کے خلاف بھی ہو جاتے ہیں، اور دھوکے کو بڑی سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ کوئی شخص اگر ان کو دھوکہ دے دے تو پھر یہ ریئیکٹیو بڑے ہو جاتے ہیں، بعض اوقات اچھا خاصا بڑا ریئیکٹ کر جاتے ہیں۔ دوسری جن کی جو ہے نا وہ فنگرز پوائنٹی ہوتی ہیں، پوائنٹی فنگرز، میں چاہوں گا کہ میری جو ٹیم ہے وہ آپ کو ساتھ ساتھ تصویریں بھی دکھائے۔ پوائنٹی فنگرز یعنی تھوڑی سی ٹیڑھی جو ان کی جو انگلیوں کی ساخت ہوتی ہے، وہ بڑے سینسٹیو لوگ ہوتے ہیں، انٹویٹیو لوگ ہوتے ہیں، ان کے اندر نیچرل انٹویشنز ہوتی ہیں، بڑی فنکارانہ قسم کی روح ہوتی ہے، بڑی ہی ان کی جو ہے نا وہ آپ سمجھ لیں کہ سریلی روح ہوتی ہے، اندر سے بہت رچے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، فنون لطیفہ، فطرت، نیچر سے ان کو بہت لگاؤ ہوتا ہے، اکثر جذبات میں ڈوبی ہوئی اور بڑی گہری گفتگو کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں سے متاثر ہو جاتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ریئیکٹ کرتے ہیں، ہمدرد بہت ہوتے ہیں، خیالات میں کھوئے رہتے ہیں، خواب دیکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، خوابوں کے لیے محنت کرنے والے بھی لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ تھوڑے سے جو ہے نا وہ آپ سمجھ لیں کہ یہ ایگزیکیوٹرز اچھے نہیں ہوتے، مطلب پلان چاہے بہت زیادہ ٹائم لگا کے بڑی سوچ سمجھ کے کیا ہو، لیکن جب فیصلے کی باری آتی ہے تو جو پہلی چیز سامنے آتی ہے بس اسی کو دیکھ کے فیصلہ کر لیتے ہیں، اکثر دل کی سنتے ہیں، دماغ کی نہیں سنتے۔ اگر آپ جو ہے وہ ان کے قریب ہیں تو یہ شدید ترین محبت کرنے والے ہوتے ہیں، ان کو تنہائی میں وقت گزارنا پسند تو ہوتا ہے، لیکن یہ تنہائی ان کی کریٹیوٹی کو پروان چڑھاتی ہے، یہ جو ہے وہ بہت اچھے شاعر ادیب ہو سکتے ہیں۔ اور نکلڈ فنگرز یعنی وہ جن کی انگلیوں میں نمایاں جوڑ ہوتے ہیں، یعنی ان کی انگلیوں میں بڑے بڑے جوڑ علیحدہ سے نظر آتے ہیں، ان کی طبیعت میں تحمل، برداشت، بردباری اور ذہانت بہت ہوتی ہے، معاملات کی گہرائی تک جاتے ہیں، تجزیاتی ذہن ان کا بہت اچھا ہوتا ہے، کریٹیو بہت ہوتے ہیں، آپ سمجھ لیں کہ بہت اچھے استاد ہوتے ہیں، ٹیکنیکل شعبوں میں تو ان سے آگے شاید ہی کوئی اور ہوتا ہو، ہر چیز مائنیوٹ چیزوں کے اوپر دھیان دیتے ہیں، چیزوں کو سمجھنے میں بڑی جو ہے وہ مکمل ایکوریسی تک جاتے ہیں، یعنی مکمل درستگی، ایکوریٹ کام کرتے ہیں چیزوں کی تفصیلات کو سمجھتے ہوئے بھی، اس لیے یہ بہت اچھے انجینئرز ہو سکتے ہیں، بظاہر پرسکون لگتے ہیں لیکن ان کے اندر ایک بڑی مسلسل جو ہے وہ سرگرمی جاری رہتی ہے۔ ہاں کبھی کبھی یہ بڑے ہارش ہو جاتے ہیں، بہت جذباتی ہو جاتے ہیں، لیکن اس کی وجہ بھی وہ ہوتی ہے کہ ان کو کہیں پرووک کیا جائے تو ان کو غصہ آتا ہے۔ اصل طاقت ان کی دانش مندی ہے، ان کی وزڈم، ان کی گہرائی ہے، صبر بہت ہوتا ہے، پریکٹیکلی بہت ہی شاندار آدمی ہوتے ہیں، یعنی یہ لوگ جو ہے نا یہ دنیا میں ریئر ہی ہوتے ہیں۔ ناظرین، ہم نے تینوں جو فنگر شیپس ہیں اس کے اوپر بات کی ہے، امید ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ کی سچویشن سے ریزونیٹ کرتی ہوں گی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہم جب اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں تو موسٹ آف کی بنیاد پہ کیلکولیٹ کرتے ہیں، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی چیزیں ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، اس کے لیے جو ہے وہ کچھ لوگوں کے اوپر یہ پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں، یہ بات بالکل بھی نہیں ہوتی، تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنلی ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔
جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لائے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی پش کر دیں. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے, صحت سلامتی دے, ہمیشہ خوش رہیں, مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.